दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको अमेज़न या फ्लिपकार्ट पर चीज़ें कैसे सेल करते हैं ये नहीं बताऊंगा। मैं आपको ये बताऊंगा कि एक्चुअली में ऑनलाइन सेलिंग कैसे करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ ज़ैफ़र वसीम और आप देख रहे हैं कामयाब मार्केटिंग यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको बेसिक से बताऊंगा कि ऑनलाइन सेलिंग कैसे करते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे ये सवाल करता हूँ कि अमेज़न या फ्लिपकार्ट पर सेलिंग क्यों नहीं करनी चाहिए। मैं इमेजिन करें कि एक 100 रुपये का प्रोडक्ट है, आप उसमें 20 रुपये या 50 रुपये अपना प्रॉफिट रख के सेल करते हैं, तो बताओ कि आपका प्रॉफिट कितना होगा। जाहिर सी बात है, ज़्यादातर लोग यही कहेंगे कि 50 रुपये मार्जिन है तो 50 रुपये ही प्रॉफिट होगा, क्योंकि अक्सर हम अपनी गुडविल को काउंट करना भूल जाते हैं। जब हम अपनी प्रोडक्ट को सक्सेसफुली कस्टमर तक डिलीवर करते हैं तो हमें अपने कस्टमर का गुडविल और ट्रस्ट भी मिलता है, जिसकी वैल्यू होती है। और आप जिस मार्केट प्लेस पर भी काम कर रहे हैं तो गुडविल उस मार्केट प्लेस को मिल जाता है। ये गुडविल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। गुडविल की वजह से ही बार बार कस्टमर आपके पास आते हैं। इसलिए अगर आप सोच रहे हैं कि आपको अमेज़न या फ्लिपकार्ट पर कमीशन देना पड़ता है, लेकिन नहीं, आपको अमेज़न या फ्लिपकार्ट पर अपना गुडविल भी देना पड़ता है। कोई भी कस्टमर कोई भी चीज़ खरीदता है और उसे वो सक्सेसफुली डिलीवर हो जाती है तो वो दूसरों को भी बताता है कि मैंने अमेज़न या फ्लिपकार्ट से ली है। वो इसका सारा क्रेडिट अमेज़न या फ्लिपकार्ट को देता है। ये सबसे बड़ा मसला है, इसलिए मैं आपको ये प्रेफर नहीं करता कि अमेज़न या फ्लिपकार्ट पर सेल करो। इसलिए आप जो खुद का काम करो तो अपना ब्रांड बनाकर करो, अपनी पहचान बनाकर करो। देखें, 3 चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट होती हैं अपना ब्रांड बनाने के लिए। पहला है ब्रांडिंग, आपके ब्रांड की इज्जत बने और लोग आपके ब्रांड को एक नज़रिए से देखें। दूसरा है मार्केटिंग, कि आपका जो ब्रांड है वो हर किसी के पास पहुंचे, हर इंसान आपके ब्रांड को देखे, जिससे आपका ट्रस्ट क्रिएट होता है। तीसरा है सेल्स बेसिकली ये होता है कि आपके पास जो कस्टमर आते हैं, जो आपकी प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड होते हैं, आप उन्हें कन्विंस करें कि वो आपका प्रोडक्ट खरीदें। ये 3 चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, बट अगर आप ये 3 चीज़ें सीख जाते हैं तो आप आराम से अपना ब्रांड बना सकते हैं और अपना बिजनेस प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। ये जो तीनों स्टार्टअप्स हैं, ब्रांडिंग, मार्केटिंग और सेल, इसके लिए आपको किसी वेबसाइट की ज़रूरत नहीं है, कुछ बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की भी ज़रूरत नहीं होती। बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि बिजनेस शुरू करते ही बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देते हैं। अगर आपकी प्रोडक्ट में जान होगी तो उसका रिज़ल्ट आपको इजीली सोशल मीडिया से ही मिल जाएगा। आज हम इस दौर में रहते हैं कि हमने किसी भी चीज़ को सेल करना हो तो हम बस उसे सोशल मीडिया पर डाल देते हैं। किसी भी ऑनलाइन स्टार्टअप को अगर आप 0 लेवल से शुरू करते हो बिना कुछ इन्वेस्ट करे, इस स्टार्टअप के 4 स्टेप्स होते हैं। पहला है ऑनलाइन ट्रेडिंग। जब आप कुछ भी नहीं करते हो, बस एक प्रोडक्ट को होलसेलर से लेते हो, यानी सप्लायर से लेते हो, ब्रांडिंग लगाते हो और उसे आगे से ही रीसेल कर देते हो। ज़्यादातर लोग रीसेलिंग बिजनेस के बारे में जानते होंगे कि रीसेलिंग बिजनेस ये होता है कि किसी होलसेलर से प्रोडक्ट लेना और उसे आगे सोशल मीडिया पर रीसेल कर देना। देखा होगा फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लोग प्रोडक्ट लेकर रीसेल कर देते हैं। प्रोडक्ट इनका नहीं होता, वो सिर्फ और सिर्फ मार्केटिंग करते हैं, अपने ब्रांड का ठप्पा होलसेलर के माल पर लगा देते हैं। इस चीज़ को बोला जाता है सोशल सेलिंग करना, यानी अपने घर बैठे बैठे ही दुकान बनाकर प्रोडक्ट को सेल कर देना, और इसको सोशल कॉमर्स भी कहा जाता है। तो अगर आपके पास नहीं है कोई भी प्रोडक्ट सेल करने के लिए, सोशल कॉमर्स से भी शुरू कर सकते हो। अगर आपके पास खुद की ही प्रोडक्ट है, अगर आप होलसेलर हैं, मैन्युफैक्चरर हैं, आप सोशल सेलर के सप्लायर बन सकते हैं। एक बहुत इम्पोर्टेंट बात बताऊंगा आपको, अगर आप मैन्युफैक्चरर या होलसेलर हैं
اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اپنی خود کی پروڈکٹ بنائیں گے اور اپنی خود کی ویب سائٹ بنائیں گے اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس بنائیں گے اور سیلنگ کریں گے، تو یہ بہت زیادہ مشکل ہے، کیونکہ اگر آپ کوئی بھی نیا بزنس کرتے ہو تو زیادہ انویسٹمنٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، کہ اپنی خود کی پروڈکٹ بنانے میں بہت زیادہ خرچہ ہوتا ہے، اور پھر اگر آپ مارکیٹنگ کروائیں گے تو وہ بہت زیادہ کوسٹ پڑ جاتی ہے۔ اس لیے بہت زیادہ ہول سیلر اور ریٹیلر ہیں جو سوشل سیلنگ کرنے والوں کو پروڈکٹ سیل کریں، اور آپ کو یہ سب چیزیں کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ ویب سائٹ بنانا، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کروانا، اس بزنس کو بولا جاتا ہے B2R، بزنس ٹو ریسیلر، جس میں وہ پروڈکٹ ریسیل کر دیتے ہیں اور ریسیلر آگے سیل کر دیتے ہیں۔ جب آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے تھرو اپنا بزنس چلا رہے ہو، آپ ہول سیلر ہو، ریٹیلر ہو یا مینوفیکچر ہو، جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ جہاں پر بھی ہیں، فار ایگزامپل آپ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے اپنا بزنس چلا رہے ہو، جو آپ کا چینل ہے وہ سب سے اوپر آنا چاہیے۔ اگر آپ کی ویب سائٹ ہے تو فار ایگزامپل آپ کا بزنس ہے شوز کا، تو وہ جب بھی لوگ سرچ کریں گوگل پر شوز ویب سائٹس، تو آپ کی ویب سائٹ سب سے اوپر آنی چاہیے۔ اس کو بولا جاتا ہے SEO، سرچ انجن آپٹیمائزیشن۔ اگر آپ یوٹیوب پر ویڈیو بنا رہے ہو تو فار ایگزامپل آپ شوز کے ریلیٹڈ ہی ویڈیو بنا رہے ہو، تو الگوریتھم جو ہے اس سے سمجھ جاتا ہے کہ کا جو کنٹینٹ ہے وہ انہیں دیکھنا ہے جو شوز میں انٹرسٹڈ ہوں۔ جب بھی کوئی سرچ کرے گا یوٹیوب پر شوز، آپ کی ویڈیو سب سے اوپر آئیں گے، کیونکہ آپ نے ہیش ٹیگ یوز کیے ہوں گے، ہیش ٹیگ شوز، ہیش ٹیگ لیڈیز شوز، ہیش ٹیگ مین شوز، ہیش ٹیگ بیبی شوز۔ SEO کا سب سے امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے ہیش ٹیگ۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں SEO میں، مگر جو سب سے امپورٹنٹ ہیں وہ ہیش ٹیگ ہی ہیں۔ یہ جو سوشل سیلنگ ہے، یعنی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے سیل کرنا ہے، یہ آپ کے بزنس کو بہت زیادہ اوپر لے کے جا سکتا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے یہ سب کچھ کرنے کا، تو ہم اس کی پیڈ سروس بھی دیتے ہیں، جس میں ہم آپ کا بزنس آن لائن سیٹ اپ بھی کر کے دیں گے، اس کی SEO کریں گے، اکاؤنٹس پروفیشنل بنا کے دیں گے، تاکہ کوئی اگر سرچ کرے تو آپ کا اکاؤنٹ سب سے اوپر آئے۔ میں ہوں حذیفہ وسیم، سوشل میڈیا مارکیٹنگ ایکسپرٹ with a 2 years of experience۔ اگر آپ ہماری پیڈ سروس لینا چاہتے ہیں، اپنے بزنس کو اوپر لے کے آنا چاہتے ہیں، تو ابھی بھی ہم سے رابطہ کریں۔ اسکرین پر آپ کو نمبر دکھ رہا ہوگا۔ آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا جو بھی میں نے آپ کو بتایا، اور آپ کو سمجھ بھی آیا ہوگا۔ اس ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آن لائن سیلنگ کرنے کے 3 سٹیپس ہوتے ہیں۔ پہلا ہے برانڈنگ، کہ آپ کو ایک برانڈ بنانا ہوتا ہے۔ دوسرا ہے مارکیٹنگ، آپ کا برانڈ ہر کسی کے پاس پہنچے، اور تیسرا ہے سیلز۔ یہ سب کچھ بہت جلدی نہیں ہوتا، آپ کو ایفرٹ کرنی پڑتی ہے، آپ کو لگ کے کام کرنا پڑتا ہے۔ آپ کرتے رہیں، آپ کو فائدہ ہوگا۔ آگے جا کے میں آپ کو سوشل سیلنگ کرنا بھی سکھاؤں گا انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔